बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं सुहेल अफरीदी लतीफ़े अच्छे कहते हैं। जी हाँ बिल्कुल, आज भी मैंने उनका एक लतीफ़ा सुना और वो कंपैरिजन कर रहे थे पंजाब का खैबर पख्तूनख्वा के साथ और मेरी हंसी बंद नहीं हो रही थी। और वो कह रहे थे कि पंजाब की सूरत हाल पर गौर करें कि वहाँ पर जो है हालात ख़राब हैं। तो सुहेल अफरीदी साहब, आपको कैसे पता चला कि यहाँ पर हालात ख़राब हैं? आप पंजाब आए, आपने पंजाब देखा, आपने आकर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का क्या कंपैरिजन किया? क्या ड्रोन को जैम करने वाली गन्स जो हैं वो दहशतगर्दों के हाथों में पंजाब से पहुंची हैं? क्या असला जो है वो पंजाब से गया है? क्या स्मगलिंग पंजाब से होती है? क्या मनशियात पंजाब से आती हैं? देखें, मैं खुद एक पठान फैमिली से तल्लक रखता हूँ, लेकिन मुझे पता है कि हमारे हज़ारों, मेरी तरह के बहुत नहीं लाखों पठान जो हैं वो काम करने के लिए, रोज़गार कमाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब का रुख करते हैं और यहाँ पर आकर वो मेहनत मजदूरी करते हैं, कारोबार करते हैं और खुले दिल के साथ लोग उनको जो है वेलकम करते हैं और उनके कारोबार में हाथ बटाते हैं। जबकि इसके बरक्स खैबर पख्तूनख्वा में कितने पंजाबी जाकर काम करते हैं और वहाँ के लोग वहाँ उन लोगों को वेलकम करते हैं। ये सिर्फ तनाज़र में देखा कीजिए कि जो बात मजमे को सुनाई जा रही है उसमें हकीकत कितनी है। उन्होंने कहा कि पंजाब पुलिस के बारे में ये रिपोर्ट है कि ये दुनिया की करप्ट तरीन पुलिस है। पता नहीं कहाँ से ये रिपोर्ट आई उनके पास, लेकिन उन्होंने मजमे में बोल दी। लेकिन मैं आपको ये BBC की एक स्टोरी है जी, वो बताने जा रहा हूँ। एंटी ड्रोन असला स्टोर में महफूज है। पाकिस्तान में तैयार करदा जैमिंग गन की शिद्दत पसंदों के हाथ लगने की अफवाह और खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की वजाहत। ये क्या है? असल में ये एक ट्वीट है जो किया गया और जिसके बाद ये खबर सामने आई। ट्वीट के अंदर लिखा गया, गवर्नेंस की खोशरुबा होलनाक सूरत हाल, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से पुलिस को दिए गए ड्रोन जैमर दहशत गर्दों फितनाल ख्वारिज के पास पहुँच गए हैं। ये पक्की रिपोर्ट्स हैं, तस्वीर भी है जिसमें एक शख्स जो है वो रख रहा है। ये ट्वीट जो है अहमद मंसूर साहब एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनकी जानिब से एक ट्वीट है जो कि BBC ने कोड किया है और उन्होंने वो तस्वीर भी जारी की है जिसमें सुहेल अफरीदी पुलिस के IG को एंटी ड्रोन गन दे रहे हैं। और यही ड्रोन गन जिसमें एक साइड पर सब्ज़ रंग का एक लोगो भी है, यही तो नहीं लेकिन इसी किस्म की एक ड्रोन गन जो है वो दी जा रही है और दिखाई जा रही है जो कि एक दहशतगर्द के पास है। और उन्होंने ये जो ड्रोन एंटी ड्रोन गन्स हैं ये मौजूद हैं इस वक्त दहशतगर्दों के पास। रिपोर्ट नहीं, ये एक्स पे जर्नलिस्ट बता रहे हैं और बड़े बाखबर और बावसूख जर्नलिस्ट हैं जिनके बारे में आज से चंद दिन पहले भी एक खबर ऐसी आई थी कि खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट जो है अफ़गान दहशतगर्दों को और जो है वसूलियात फराहम करी, यानी उनके साथ जो है वो नरम रवैया अख्तियार किए हुए। जबकि पंजाब में चुन चुन कर दहशतगर्दों को निकाला जा रहा है जो यहाँ मौजूद भी खैबर पख्तूनख्वा से आए भाइयों को बदनाम करने के सबब थे। हम तो ये देखते हैं कि ये पश्तो बोल रहा है तो हम उसको कह देते हैं ये अफ़गानी है। नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर कारोबार काम करने वाले बहुत सारे जो अफ़गान बशिंदे पठान बशिंदे हैं वो अफ़गान नहीं हैं, यहीं के लोग हैं। और इस पर ज़रा कौन तवज्जो देगा कि बर्मिंघम ने पंजाब के सुथरा पंजाब प्रोग्राम को जो है कॉपी करने का, जिसका 2 दिन पहले बहुत शोर हुआ था। अब सारा आलम साहब ने भी इस पर बात की, बहुत सारे मीडिया हाउसेस ने भी ये ख़बर चलाई और बाकायदा उसको न्यूज़ बुलेटिन का हिस्सा बनाया। इसके बाद आ जाए, अगर आज ही के जंग अखबार को देख लिया जाए तो उसमें एक ख़बर है जिसमें अंसार अब्बासी साहब कॉलम है, अंसार अब्बासी साहब का कॉलम है जिसमें वो कहते हैं उस्मान वज़दार का शुक्रिया। उन्होंने बताया कि किस तरह ईद उल अज़हा से लेकर अब तक पंजाब के देहात में भी सफाई का प्रोग्राम जो है सुथरा पंजाब के नाम से जारी है। और पहले क्या सूरत हाल थी, अब क्या सूरत हाल है। उन्होंने कहा जब से मैंने इस पर ट्वीट किया ट्रोलिंग शुरू हो गई, गालियाँ शुरू हो गई। शायद इस बोलते कालम के नीचे भी ऐसी ही सूरत हाल हो। करते रहे, ट्रोलिंग करते रहे, गालियाँ निकालते रहे, लेकिन आज का पंजाब और उस्मान वज़दार का पंजाब सामने रख कर देखा कीजिए तो आपको पता चलेगा कि पंजाब में क्या काम हुआ है। पंजाब में
پاکستان کا سب سے بڑا کینسر ہاسپٹل تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ پنجاب میں پاکستان کا سب سے بڑا روڈ انفراسٹرکچر جو ہے اس کا پروگرام موجود ہے۔ پنجاب میں پاکستان کا سب سے بڑا ستھرا پنجاب پروگرام جو ہے وہ موجود ہے، اور پنجاب نے پاکستان کی طریقے سب سے بڑے سیلاب میں کسی وفاقی حکومت سے امداد کی اپیل نہیں کی، کسی بین الاقوامی حکومت سے امداد کی اپیل نہیں کی، اپنے وسائل سے لوگوں کی مدد کی، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کو دوبارہ نہ صرف آباد کیا گیا، گھر بنانے کے لیے پیسے دیے گئے، جن کے مویشی گئے ان کو مویشیوں کے لیے پیسے دیے گئے، جن کی فصلیں تباہ ہوئی ان کو فصلوں کے لیے پیسے دیے گئے، اور آج کے دن بھی یہ خبر ہے کہ پنجاب میں زرعی شعبے کے لیے مشینری جو خریدی جائے گی اس میں 40% حصہ جو ہے 60% حصہ جو ہے وہ سرکار شامل کرے گی، صرف 40% جو ہے کسان کو دینا پڑے گا۔ تو مجھے بتائیں کیا خیبر پختونخوا میں ایسی کوئی، جتنی میں نے مثالیں آپ کو بیان کی ہیں آپ کہہ رہے ہیں ایلیمنٹری سکول کی جو ہے ٹیچرز کی بھرتی وہ ہم نے میرٹ پی ہے، کرپشن کے الزامات لے کر آؤ، وہ جو ہم بھاٹی چوک میں دیکھا کرتے تھے نا کہ خالص مینگو جوس وہ ٹیپ لگی ہوتی تھی، خالص مینگو جوس، جو اس کو نقل ثابت کرے گا یا ملاور ثابت کرنے والے کو 1000 روپے انعام ملے گا۔ بچپن میں ہم دیکھا تھا اس وقت 1000، آج کا 1 لاکھ سمجھ لیں۔ ایسی صورتحال ہے خیبر پختونخوا میں اسٹیج پر کھڑے ہو کر آپ جو مرضی منہ سے بک بک کر دیں، کیا خیال ہے کہ جو سامنے بیٹھے لوگ ہیں وہ آپ کس بات کا یقین کریں گے؟ جو خیبر پختونخوا سے بھائی یہاں پر کمانے کے لیے آتے ہیں، اپنے روزگار کے لیے آتے ہیں، یہاں کے کاروبار میں حصہ ڈالتے ہیں، یہ جب عید تہوار پر واپس جاتے ہیں ان کو بٹھا کر پوچھیں ذرا کہ کیا ان کو پنجاب میں ویلکم نہیں کیا جاتا، اور کیا خیبر پختونخوا میں کاروبار کے مراکز نہیں ہیں، کیا خیبر پختونخوا میں بزنس نہیں ہے کہ ان کو پنجاب کا رخ کرنا پڑتا ہے؟ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے تھرڈ ورلڈ کے ممالک ہیں، جیسے بھارت ہے، پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے، سری لنکا ہے۔ ان ممالک کے نوجوان بیرون ملک جاتے ہیں کیا کرنے کے لیے؟ کام کرنے کے لیے، کہ وہاں اچھا سرمایہ ان کو اس کے بدل میں ملے گا اور وہ اس کو اپنے ملک میں بھیجیں گے۔ تو یہاں پر بھی جو میرے خاص کر پٹھان بھائی کام کر رہے ہیں وہ اپنا یہ سرمایہ جو یہاں سے کماتے ہیں اپنے صوبے میں بھیجتے ہیں، جو کہ ایک آپ کی اکانومی کو بوسٹ ملتا ہے۔ تو آپ اس طرح کی مزاحیہ باتیں کرتے رہیں، لیکن آج کے جنگ میں ہی ایک خبر اور بڑی دلچسپ ہے۔ خیبر پختونخوا میں اچھی حکمرانی کے بلند و بانگ دعوے، عملی طور پر تقرری و تبادلی نظام میں سنگین تضادات۔ یہ ارشد عزیز ملک صاحب ہے جی، پشاور کے رپورٹر، میرا خیال ہے امجد عزیز ملک کے بھائی ہوں گے، اسی لیے ان کا نام ارشد عزیز ملک ہے۔ وہ بھی بہت بڑے جرنلسٹ ہیں، اسپورٹس کے جرنلسٹ ہیں۔ انہوں نے میں اچھی وزیر اعلیٰ، میں ذرا پڑھ کے تھوڑے سا سنا دیتا ہوں آپ کو خبر، ساری خبر سنانا میرا مقصد نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کی جانب سے صوبے میں اچھی حکمرانی اور میرٹ پر تقرری و تبادلے کے بلند و بانگ دعوے کے باوجود عملی طور پر تقرری و تبادلی میں سنگین تضادات بدستور موجود ہیں۔ خیبر پختونخوا میں خالی انتظامی رد و بدل نے بیوروکریسی میں شدید بے چینی پیدا کر دی اور صوبائی سطح پر پوسٹنگ اور ٹرانسفر کے نظام میں موجود بنیادی خامیوں کو بے نقاب کر دیا۔ متعدد سینئر افسران کو بطور OSD ایک طرف بٹھا دیا گیا، جبکہ نسبتاً جونیئر افسران کو اہم اور اعلیٰ درجے کے عہدوں پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ اخبار میں چھپی خبر ہے، پشاور سے آئی ہے، ہماری خبر نہیں ہے بھائی، یہ ارشد عزیز ملک کی خبر ہے، پشاور سے آئی ہے۔ آج کے جنگ میں آپ پڑھ لیں، ہمیں ایلیمنٹری ٹیچرز نہ بتائیں۔ آپ کے صوبے میں آپ سے پہلے جو وزیر اعلیٰ تھے وہ بھی اسی طرح کے بلند و بانگ دعویٰ کیا کرتے تھے، اس سے پہلے جو تھے وہ بھی اسی طرح کے دعوے کرتے تھے کہ ثابت کریں جی، کرپشن کے ثبوت لے کر آئیں۔ تمام ثبوت تھے تو آپ نے گنڈا پور کو ہٹایا، ثبوت تھے تو ہٹایا، کہ بنا ثبوت ہٹا دیا، کیوں ہٹایا گیا گنڈا پور کو؟ کیا معلم جبہ کیس جو ہے وہ نہیں ہے؟ کیا خیبر پختونخوا میں کرپشن سے جو پیسے آتے ہیں اس کو دہشت گردی میں استعمال نہیں کیا جاتا ہے؟ کیا منشیات فروشی اور منشیات سمگلنگ جو ہے یہاں سے نہیں کی جا رہی ہے؟ کیا آج قومی سلامتی کے اہم امور پر بھی یہ نہیں کہا جاتا کہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس طرح سے ریئیکٹ نہیں کر رہی جس طرح سے باقی صوبے جیسے بلوچستان ہے، سندھ ہے، پنجاب ہے، یہ ریئیکٹ کر رہے ہیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ آپ کو بولنے سے پہلے تولنا چاہیے، آپ کو پنجاب کی بات کرنے سے پہلے
अपने सूबे को पंजाब के लेवल पर लाना चाहिए। आपको वही ट्रैफिक का सिस्टम जो मरियम नवाज़ दे रही हैं, आपको वही हेल्थ का सिस्टम जो मरियम नवाज़ प्रोवाइड कर रही हैं, आपको वही निज़ाम वही इंतज़ाम जो पंजाब में दिया जा रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में एक दफ़ा लागू करके देखें। ये मजमे में मजमाबाजी करना, बयानात देना, एक दूसरे के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगाना, ये सियासत पुरानी हो गई। अब आप काम की सियासत पर आएँ। आपको लाया गया है, आप नौजवान हैं, एनर्जेटिक होंगे, अपनी एनर्जी को किसी की एक बंदे की आज़ादी के लिए ज़ाया मत करें। अपनी एनर्जी को अपने सूबे के अवाम के लिए इस्तेमाल करें और बैनुल अक़वामी रिपोर्ट्स देखें, जहां आपको पता चलेगा कि पंजाब खैबर पख्तूनख्वा से एक नहीं कई 100 कदम आज भी आगे है। खैबर पख्तूनख्वा से इलाज की खातर लोग पंजाब का रुख करते हैं। पंजाब के लोग इलाज की खातर खैबर पख्तूनख्वा नहीं जाते हैं। पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ में हम जैसे पठान जो हैं वो तलीम हासिल करते हैं। यहाँ से तलीम हासिल करने के लिए कोई किसी पेशावर की यूनिवर्सिटी में नहीं जाता है। सिर्फ इन चीज़ों को ही मद्देनज़र रखें तो आपको पता चल जाएगा कि मजमे में खड़े होकर मजमाबाजी करने में और काम करने में कितना ज़्यादा फ़र्क होता है। जिस दिन आपको ये फ़र्क समझ आ गया, उस दिन आप काम करेंगे, मजमाबाजी और बयानबाजी नहीं करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।